बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़्ज़ो, आइएगा नमाज तहज्जुद पढ़ने का तरीका, नमाज तहज्जुद कब पढ़ी जाए, कितनी रकातें पढ़ी जाएं, ये तमाम डाउट जो मेरी बहन कहती है ना कि नमाज तहज्जुद के लिए सोना बहुत ज़रूरी है, तो क्यों सोना ज़रूरी है, या अगर हम नहीं सोंगे तो क्या हमारी नमाज नहीं होगी? बिल्कुल आपकी नमाज होगी, लेकिन इसकी कुछ शराइतें हैं जिससे कि आप इस वीडियो में जानकारी लेंगे तो इंशाल्लाह आप खुद इससे मालूमात हासिल होगी। प्यारी है जो, तो ये तमाम बातें आप इस वीडियो में जानेंगे तो इंशाल्लाह आपको मालूम हो जाएगा कि तहज्जुद की नमाज कितनी रकातें पढ़नी चाहिए और तहज्जुद पढ़ने वाले के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कितने दरवाजे खोले जाते हैं रिस्क के। जिससे आज हम बहुत सी परेशानी में मुब्तला रहते हैं, रिस्क की तंगी, काम नहीं मिल रहा, जॉब नहीं लग रही, या बीमारी में मुब्तला हैं, या फिर इस तरह के रिश्ते नहीं हो रहे, तो तमाम चीज़ों के लिए सबसे बेहतरीन जो मांगने का तरीक़ा है वो तहज्जुद की नमाज में है। इंडिया के अंदर इतने कोहराम मचे हुए हैं मुसलमानों के साथ, तो हमें चाहिए कि हम गुनाहों से तौबा करें और अल्लाह की बारगाह में रुजू करें, और ख़ासकर तहज्जुद के वक्त में, क्योंकि तहज्जुद के वक्त में हर दुआ कबूल होती है। नमाज पढ़ लें आप और उसके बाद 10 मिनट अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ मांग लें, तो नमाज तहज्जुद पढ़ने के बाद जो भी दुआ मांगी जाती है इंशाल्लाह वो पूरी होती है। नमाज तहज्जुद पढ़ने से इंसान के चेहरे पे नूर आता है, लेकिन वो कौन से लोग हैं जिनके चेहरे पे नूर आता है? बहुत ज्यादा, जैसे हदीस मुबारका है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात की नमाजें जो रात को तहज्जुद में उठकर नमाज पढ़ेगा, सुबह को उनका चेहरा रोशन हो जाएगा, उनका चेहरा चमकने लगेगा। तो वो कौन लोग हैं जो नमाज तहज्जुद भी पढ़ते हैं लेकिन चेहरे पे नूर नहीं, उनके बहुत से मसाइल हल नहीं हो रहे। तो ऐसा नहीं कि आप तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं लेकिन आप गुनाहों से बचते नहीं। आप नमाज तहज्जुद पढ़ते हैं, गिबत से नहीं बचते, नमाज तहज्जुद भी पढ़ते हैं और लोगों के दिल में कीना रखते हैं, और नमाज तहज्जुद भी पढ़ते हैं और आपके दिल में रहम नहीं, लोगों से मिलने के बाद खुशी नहीं हासिल होती बल्कि एक बुर्ज हो जाता है या हसद हो जाता है। तो प्यारी जो आइएगा, नमाज तहज्जुद से कब फैज हासिल होता है, कब दुआएं कबूल होती हैं, आप इस वीडियो में जानेंगे इंशाल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि इसके बाद फिर कभी भी आप गुनाह की उम्मीद नहीं करेंगे कि मैं गुनाह कर लूंगा। इस वीडियो में अगर आपने पूरी बात समझी और सुनी तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप बिल्कुल तहज्जुद की नमाज भी पढ़ेंगे। लेकिन आइएगा, मेरी बहन की तरफ से एक कमेंट था, मेरी बहन मालूम करना चाहती थी कि हम जो वित्र पढ़ते हैं इशा में, क्या हम तहज्जुद की नमाज में पढ़ लें, इशा में नहीं पढ़ें? इस तरह मालूम करना चाहती हैं वो, या फिर ये कि तहज्जुद की नमाज में अगर वित्र नहीं पढ़े और हमने तहज्जुद की नमाज पढ़ ली और इशा में हमने नहीं पढ़े तो क्या हमारी नमाज हो जाएगी? तो प्यारी है जो, इसका सीधा सा तरीका ये है कि ये तमाम जो अल्लाह के वली अल्लाह होते हैं और जो नबी होते हैं, तो वो रात को तहज्जुद की नमाज में ही अपनी वित्र पढ़ते थे, क्योंकि उन्हें उठना ही था और वो अल्लाह की याद रात को उठ कर क्या करते थे। तो इशा की नमाज में अगर आप वित्र नहीं पढ़ें तो आपको तहज्जुद में हर हाल में पढ़नी है। तो इसलिए हम पर ये गिरा गुजरता कि कभी कभी ऐसा होता कि हम उठते ही नहीं है तहज्जुद में, तो हमारे बितर रह जाएंगे, हमारे बितर कज़ा हो जाएंगे। तो हमें चाहिए कि हम रात को ही इशा की नमाज में ही हम बितर पढ़ लें, और जैसे ही हमारी आंख खुले तो हम तहज्जुद पढ़ लें। और कभी कभी रात जागती है, दूसरा दिन बना लेती हैं, इस तरह नहीं है। हाँ प्यारी अर्जू, ये बहुत बड़ी हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक है कि रात को आप कम जागा करो, ज्यादा सोया करो, और दिन में पूरा दिन चाहे काम करो, पूरा दिन आप कुछ भी करो, लेकिन रात को जल्द सोया करो, तो हम तहज्जुद भी पढ़ लेंगे। वरना तहज्जुद भी अदा नहीं होती जब इतना इंसान थका हारा होता है। तो प्यारी है जो, ये मेरी बहन को समझ आ गया होगा, सुन रही हैं तो। अब आइएगा, तहज्जुद की नमाज कब पढ़ी जाए, कितनी रकात पढ़ी जाए, किस तरह नियत की जाए। देखिए, तहज्जुद की नमाज का वक्त मुकर्रर है कि किसी भी वक्त 12 बजे से बाद में अगर आप नहीं सोए तो आप नमाज पढ़ सकते हैं। 12 बजे से बाद में आप कभी भी पढ़ सकते हैं, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि जो जल्द सो जाते हैं, जैसे इशा की नमाज पढ़ते ही सो गए, अब जैसे ही आंख खुली तो फौरन नमाज पढ़ लें। लेकिन कुछ मेरे भाई ऐसे हैं, कुछ मेरी बहनें इस तरह हैं कि कहीं भी ऑफिस में, किसी फर्म में, फैक्ट्री में ऐसा काम करते हैं कि डबल ड्यूटी करते हैं, नाइट ड्यूटी करते हैं, तो उनके लिए मुश्किल हो जाता है
تہجد میں اٹھنا، اور تہجد کا صحیح وقت جو ہے وہ ہے فجر سے پہلے پہلے، یعنی فجر کی اذان سے 1 گھنٹہ پہلے، آدھا گھنٹہ پہلے آپ نماز پڑھ لیں فجر تہجد کی، تو یہ بہت بہترین وقت ہے۔ اس وقت اللہ روزیاں بانٹتا ہے۔ تو میرے کچھ بھائیوں کی آنکھیں نہیں کھلے گی تو انہیں چاہیے کہ جیسے 2 بجے 1 بجے وہ وضو کریں تازہ اور نماز تہجد ادا کر لیں، تو ان کی نماز بالکل ہوگی۔ لیکن جو تہجد کی نماز سونے کے بعد جو پڑھی جاتی ہے تو یہ افضل ہے، بہتر ہے، بہت اعلیٰ اور افضل ہے۔ لیکن جو میرے بھائی میری بہنیں پوری پوری رات جاگتی ہیں، 1-2 بجے وہ سوتی ہیں، کام میں بیست ہوتے ہیں، تو وہ اسی وقت پڑھ لیں، سونے کی ان کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ صرف اتنا جان لیں کہ تہجد میں سونا یہ افضل ہے، بہترین ہے۔ پیارے عزیزو، اب آئیے گا نماز تہجد کا وقت آپ کو معلوم ہو گیا، اب سمجھتے ہیں کہ نماز تہجد کتنی رکعت پڑھی جائیں۔ دیکھیے ہمارے اور آپ کے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم 8 رکعت پڑھا کرتے تھے زیادہ تر، اور کبھی کبھی آپ 12 رکعت بھی پڑھا کرتے تھے۔ تو آپ 6 رکعت پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 2 پڑھ لیں، 12 پڑھ لیں، 8 پڑھ لیں، جتنا آپ کو سہولت ہو اتنا پڑھیں تہجد کی نماز۔ یہ بھی آپ کو معلوم ہو گیا۔ اب آپ کو 2 صورتوں سے پڑھنی ہے یا 10 صورتوں سے پڑھنی ہے۔ دیکھیں کوئی میری بہن کہتی ہے کہ ہمیں 10 صورتیں یاد نہیں ہیں تو ہم تہجد میں کون سی صورت پڑھیں؟ تو پیاری جو سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد سب کو یاد ہے نا، تو تہجد میں آپ 3 بار کل شریف پڑھ لیں، یعنی سورہ اخلاص 3 بار پڑھ لیں۔ اور اگر آپ کو 2 ہی صورتیں ہیں تو آپ 2 رکعت کی نفل باندھیں، پہلی رکعت میں 1 صورت پڑھ لیں، دوسری رکعت میں 1 صورت پڑھ لیں۔ اور اگر آپ کو 10 صورتیں یاد ہیں تو آپ اگر 8 رکعت پڑھنا چاہتی ہیں تو 2 کر کے پڑھ لیں۔ آپ بالکل قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اور میرے اور آپ کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 8 رکعت پڑھا کرتے تھے، لیکن 8 رکعت میں آپ پوری پوری رات گزار دیتے، اتنا لمبا قیام، اتنا لمبا سجدہ کیا کرتے تھے۔ تو پیارے ہے جو ہمارے لیے ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ نے اتنی سہولت کی کہ ہمارا بندہ 2 رکعت نفل نماز بھی پڑھے تو ہم اسے دن کی 1000 رکعتوں سے بھی زیادہ ثواب عطا کریں گے۔ تو یہ آپ کو معلوم ہو گیا۔ اب آئیے گا نیت کس طرح کریں۔ دیکھیں نیت آپ کو اس طرح کرنی ہے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز تہجد نفل واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر۔ اب آپ ثنا پڑھیں یعنی سبحانہ، پھر الحمد شریف، پھر اس کے بعد کوئی سی صورت آپ کو یاد ہے وہ پڑھ لیں، صورتیں یاد نہیں ہے آپ کو تو سورہ اخلاص پڑھ لیں یعنی قل هو اللہ احد، تو یہ آپ پڑھیں۔ اس طرح آپ 2 رکعت کر کے پڑھ لیں۔ اور ہاں اتنا بھی ہے کہ آپ 6 رکعت کی ایک بار میں پڑھ لیں، اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو پیاری عزیزو یہ آپ کو معلوم ہو گیا۔ اب ایک بات اور میری خاص طور سے سمجھیں اور یاد رکھیں کہ دیکھیں آپ کی عبادت، آپ کا پڑھنا اللہ کی بارگاہ میں قبول تبھی ہوگا جب اس میں ریاکاری نہ ہو اور اس میں دکھاوا نہ ہو۔ آپ نے تہجد پڑھی اور صبح آپ سب سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے رات تہجد کی نماز پڑھی، میں نے اتنی رات میں جگی، اتنا ٹائم ہو رہا، یہ نہ کہیں، کیونکہ یہ آپ نفلی عبادت کر رہے ہیں، اور نفلی عبادت آپ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں۔ آپ جیسے کہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آپ کے ایک مرید آئے اور کہا حضرت آپ بتائیے کہ تہجد کی نماز پڑھنا کتنا ثواب ہے اور یہ کتنا ہمارے لیے بہتر ہے۔ آپ نے فرمایا دن بھر گناہوں سے بچو، گناہوں سے بچ جاؤ اور رات کو عشاء کی نماز پڑھ کے سو جاؤ، پوری رات تہجد کی نماز کا ثواب ملے گا۔ تو اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تہجد پڑھنے کے لیے ہمیں دنیا میں رہ کر کے لوگوں کی بھلائی کے اس بارے میں سوچیں، لوگوں سے ورج کرنا، حسد کرنا چھوڑ دیں، کینہ کرنا چھوڑ دیں، وکیلی کرنا چھوڑ دیں۔ کوئی مقصد ہو، کوئی پریشانی ہو اور کچھ اللہ سے مانگنا ہو تو رات کو تہجد میں اٹھے اور 10 منٹ اللہ سے رو کے گڑ گڑا کے دعا کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے ذکر کرتا ہے تہجد پڑھنے والے کے لیے کہ دیکھا میرا بندہ تمام دنیا کو چھوڑ کر کے سب سو رہے ہیں اور دیکھو میرا بندہ میری بارگاہ میں آیا ہے کہ مجھ سے کیسے گڑ گڑا کے مانگ رہا ہے، فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ، میں نے اسے وہ سب دیا جو اس کے لیے بہتر ہے، اس کے حق میں اچھا ہے، میں نے اسے سب کچھ دے دیا جو یہ مانگ رہا ہے۔ تو پیاری عزیز جو تہجد ایک دعاؤں کا ذریعہ ہے قبولیت کا، تو امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئی ہوں گی، تو مجھے اپنی دعا میں بھی یاد رکھیں۔ اللہ رب العزت میری اور آپ کی تمام نمازیں قبول فرمائے اور ہمیں نماز تہجد بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔